आज की कहानी का नाम है दूल्हे के बिना शादी। निकाह की सारी रस्में पूरी हुई मगर दूल्हा कभी आया ही नहीं। फिर भी शादी की पहली रात किसी ने दरवाज़ा खटखटाया और कहा, मैं तुम्हारा शौहर हूँ। कहानी सुनाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शहर की रोशनी धीरे धीरे फिजा से मिट रही थी। शाम का वक्त था, लेकिन नाइला के दिल में अजीब सी बेचैनी फैली हुई थी। आज उसकी शादी थी, एक बड़ी रोशन और रुतबेदार शादी। वो सब कुछ जो उसने कभी सोचा भी नहीं था, वही सब उसकी किस्मत में आज लिखा जा रहा था। उसका लिबास रेशमी गुलाबी रंग का था, उस पर महीन जरी और मोतियों की कढ़ाई थी। उसकी आंखों में काजल गहरा था और होठ हल्के गुलाबी, लेकिन जो गहरी चीज थी वो थी उसकी खामोशी। बेटा, सब तैयार है, बस दूल्हे वालों के आने का इंतजार है, उसकी माँ ने मुस्कुराते हुए कहा। नाइला ने हल्का सा सर झुकाया, लेकिन उसके होठों पर मुस्कान नहीं थी। 4 दिन पहले जब पहली बार उसके वालिद ने उसे बताया कि एक अमीर खानदान से रिश्ता आया है, लड़का विदेश से पढ़कर आया है, अपने वालिद की मिल का इकलौता वारिस है। ना ही नाइला ने मोहब्बत के लिए वक्त निकाला था और ना ही कोई ख्वाब बुने थे। वो अपनी छोटी सी दुनिया में खुश थी, मगर किताबों, कागज़ों और चुप रहने वाली आदतों के साथ। नाइला किताबें पढ़ने वाली, कागज़ों में गुम हो जाने वाली, एक चुपचाप रहने वाली लड़की है। लेकिन जब रिश्ता आया, लड़के का नाम बताया गया, ज़ीशान अली, तो उसके दिल में एक हल्का सा डर पनपा। क्या मैं उसे देख सकती हूँ? उसने झिझकते हुए माँ से पूछा था। अरे बेटा, आजकल लड़कियाँ बहुत बोल्ड हो गई हैं, मगर हमारा कल्चर ऐसा नहीं। सब कुछ वक्त पर दिखेगा। अभी तो इतना जान लो कि बहुत अच्छा लड़का है। और बस सबका यही जवाब था। शादी के दिन जब घर रोशनी से जगमगा रहा था, लेकिन नाइला के कमरे में एक अजीब सी ठंडी हवा थी। पंखा भी बंद था, खिड़की भी। फिर ये ठंड क्यों? रात के 8 बजे, फिर 9 बजे, फिर 10 बजे, दूल्हा अब तक नहीं आया। लोग कानाफूसी करने लगे। दूल्हे के घर वाले एक सादा सा मैसेज भेजते हैं, ज़ीशान को रास्ते में ज़रूरी काम आ गया है, लेकिन निकाह की रस्म पूरी होनी चाहिए। वो वलीमा के दिन मौजूद रहेगा। इमाम साहब को बुलाया जाता है, गवाह मौजूद हैं, महर तय है और फिर निकाह पढ़ा जाता है एक ऐसे शख्स से जो वहाँ है ही नहीं। कबूल है। नाइला की आवाज़ कांपती है। कबूल है, कबूल है। इधर इमाम साहब की आंखें और सामने खाली कुर्सी पड़ी है, मगर सब कुछ ऐसे किया जा रहा है जैसे कोई वहाँ बैठा हो। निकाह मुकम्मल हुआ, इमाम साहब कहते हैं, और सब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं। लेकिन उस वक्त नाइला की आंखें सिर्फ एक जगह टिकी होती हैं, उस खाली कुर्सी पर। उस कुर्सी पर एक परछाई थी और वो धीरे से मुस्कुरा रही थी। रात का वक्त था। नाइला अपनी नई जिंदगी के पहले सफ़े पर बैठी थी, अकेली। कमरे को फूलों से सजाया गया था। गुलाब की पंखुड़ियाँ बिस्तर पर बिखरी थीं। दरवाजे पर चांदी की झालरें टंगी थीं, जो हवा के साथ हिलने पर टनटनाने लगतीं। लेकिन कमरे के अंदर सन्नाटा था। उसका दिल बार बार एक ही सवाल पूछ रहा था, क्या सच में मेरी शादी हो गई? मगर किससे? उसे याद था, उस खाली कुर्सी पर कुछ था, कोई परछाई, कोई साया। वो मुस्कुरा रहा था। नाइला ने धीरे धीरे अपने दुपट्टे को सिर से उतारा और पलंग के किनारे बैठ गई। हर पल उसके लिए एक बोझ सा बनता जा रहा था। तभी दरवाज़ा खुद ब खुद धीरे धीरे खुला। कोई अंदर आया नहीं, बस साया सा कमरे में लहराया। घड़ी की सुइयां भी तेजी से सहमी हुई थीं। नाइला ने कांपती आवाज़ में कहा, कौन है? कोई आवाज़ नहीं आई, कोई जवाब नहीं आया। बस कमरे में एक हल्की सी खुशबू फैलने लगी, कुछ जानी पहचानी मगर पुरानी, जैसे किसी किताब के पुराने पन्ने से उठती हो। तभी एक आवाज़ गूंजी, मैं हूँ, तुम्हारा शौहर। नाइला की धड़कन रुक सी गई। उसने इधर उधर देखा, लेकिन कोई नहीं था।
پھر اچانک آئینے کی طرف نظر گئی۔ وہاں پرچھائیں تھی مگر جسم نہیں۔ کیوں ڈر رہی ہو؟ وہ آواز پھر آئی، جیسے دیوار کے اندر سے گونجتی ہو۔ نائلہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تم کون ہو؟ میرا نکاح کس سے ہوا ہے؟ وہ پرچھائی آئینے سے نکل کر کمرے کے بیچ آ گئی، مگر اب بھی صرف ایک دھندلی روشنی جیسی۔ میرا نام جیشان نہیں ہے، لیکن تمہیں جیشان کے نام پر سونپ دیا گیا ہے۔ اگلے دن گھر میں سب کچھ نارمل چل رہا تھا۔ ماں نے پوچھا، رات میں سب کیسا رہا بیٹا؟ نائلہ نے جھوٹ بول دیا، ٹھیک تھا، مگر اس کے اندر ایک ہلچل چل رہی تھی۔ اسے کچھ عجیب چیزیں محسوس ہونے لگیں، دیواروں سے فسفساہٹیں، پرانے صندوق سے نکلی عجیب سی سرسراہٹ، اس کے پلنگ کے نیچے کسی کے چلنے کی آواز، اور سب سے ڈراؤنی بات، ہر رات اس کا شوہر آتا تھا، بات کرتا تھا مگر کبھی نظر نہیں آتا تھا۔ 7 دن بعد، اس رات جب نائلہ آئینے میں کنگھی کر رہی تھی، تبھی اس کے کندھے پر کسی نے ہلکا ہاتھ رکھا۔ اس نے پیچھے دیکھا، کوئی نہیں تھا۔ آئینے میں دیکھا تو ایک آدمی کھڑا تھا نقاب میں، کالے لباس میں، اس کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا۔ لیکن وہ دھیرے دھیرے بولتا رہا، تم میری ہو، ہمیشہ سے۔ 20 سال پہلے جو ادھورا رہ گیا تھا اب مکمل ہوگا۔ نائلہ چیخ پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا اس نے اپنی منہ بولی بہن ازکیٰ کو سب کچھ بتایا۔ ازکیٰ نے یقین نہیں کیا۔ یہ سب تمہارا وہم ہے، کوئی انسان بنا چہرے کے تمہارے کمرے میں کیسے آ سکتا ہے؟ تب نائلہ نے وہ پرانا صندوق دکھایا جو اسے کمرے کے کونے میں ملا تھا۔ کھولنے پر اس میں ایک پرانا شادی کا جوڑا، جلی ہوئی تصویریں اور ایک خون سے سنا ہوا نکاح نامہ ملا، اور اس نکاح نامے پر نام لکھا تھا، زینت افشاں اور ارشد میر، تاریخ 20 جون 2003۔ یہ حویلی جہاں نائلہ کی شادی ہوئی، پہلے کسی زینت نام کی لڑکی کی شادی بھی یہاں ہوئی تھی۔ اس کے نکاح کی رات اس کا ہونے والا شوہر ارشد ایک حادثے میں مر گیا اور زینت نے خودکشی کر لی۔ تب سے اس حویلی میں ہر 20 سال میں کوئی لڑکی بنا دیکھے نکاح کرتی ہے اور اسی روح کو سونپ دی جاتی ہے۔ اب باری تھی نائلہ کی۔ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ جس روح سے اس کا نکاح ہوا ہے وہ انسان نہیں، ایک ادھوری محبت کا پیاسا سایہ ہے، اور اب وہ چاہتا ہے نائلہ کو ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے دور لے جانا۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ نائلہ کی آنکھیں لال تھیں، چہرہ سوجا ہوا تھا، ہاتھ کانپ رہے تھے۔ سامنے وہی پرانا صندوق کھلا تھا جس میں کسی اور کے نکاح کی ادھوری یادیں دفن تھیں۔ اس نے اس جلے ہوئے نکاح نامے کو پھر سے اٹھایا اور دھیرے دھیرے پڑھا، زینت افشاں اور ارشد میر، 20 جون 2003۔ اس وقت نائلہ کی روح کانپ اٹھی، کیونکہ آج کا دن تھا 20 جون 2023، ٹھیک 20 سال بعد۔ ازکیٰ نے 2 دن پہلے شہر کی لائبریری سے کچھ ریکارڈز اور اخباروں کی کٹنگز جمع کی تھی۔ پرانے پیپر میں ایک خبر تھی، حویلی میں دولہے کی موت، دلہن نے خودکشی کی، نکاح سے عین پہلے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ حویلی اب رہسیمئی گھٹناؤں کا کیندر بن گئی ہے۔ نائلہ، ازکیٰ، میں اس سے ڈرتی نہیں اب، مجھے اس کی محبت کی سچائی دکھ گئی ہے، لیکن میں اس کی نہیں ہوں، میں کوئی زینت نہیں۔ ازکیٰ، تو پھر کیا کرے گی تو؟ چھوڑ دے یہ حویلی؟ نائلہ، نہیں، اگر میں چلی گئی تو اگلی کسی معصوم کو یہ سایہ نگل جائے گا۔ اب یہ سلسلہ مجھے ہی ختم کرنا ہوگا۔ اب نائلہ نے طے کیا، اس سے بات کرنی ہوگی آخری بار۔ رات کو اس نے اس پرانے جوڑے کو پہنا جو زینت کا تھا، وہ لال رنگ کا لہنگا جس پر اب بھی ہلکے خون کے دھبے تھے۔ کمرے میں وہ اکیلی نہیں تھی، آئینے میں وہ موجود تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو زینت۔ نائلہ، میں زینت نہیں ہوں، میرا نام نائلہ ہے، اور میں کسی کی محبت میں سزا نہیں بننا چاہتی۔ تم زینت ہو، میرے ساتھ نکاح ہوا ہے تمہارا، تم میری ہو ہمیشہ سے۔ نائلہ، اگر میں تم سے محبت کروں بھی تو کیا تو مجھے چین سے جینے دے گا؟ کیا تو مجھے اس وقت کی قید سے آزاد کر سکتا ہے؟ میں چاہوں تو کر سکتا ہوں، لیکن تب تمہیں میری محبت کو آزاد کرنا ہوگا۔ وہ آئینہ دھیرے دھیرے پگھلنے لگا، پرچھائیں اور تیز ہوتی گئی، سایہ کمرے میں پھیل گیا، دیواروں پر زینت کی چیخیں گونجنے لگیں۔
मैं अधूरी रह गई थी, मैं अधूरी हूँ। नायला के हाथ में वही पुराना निकाहनामा था। अब वो जला नहीं था, पूरा लिखा हुआ था। नायला, मैं तुम्हें आज़ाद करती हूँ अरशद। मोहब्बत अगर सच्ची थी तो ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए। तेरी मोहब्बत तुझे बख्शती हूँ, लेकिन अपनी ज़िंदगी वापस लेती हूँ। और तब पूरे कमरे में अजीब सी रोशनी फैल गई। आईना टूट गया, मगर उसके पीछे कोई नहीं था। फूलों की पंखुड़ियाँ हवा में उड़ने लगीं और ज़मीन पर एक हल्की सी लकीर बनी, जैसे किसी ने वहाँ से हमेशा के लिए कूच कर लिया हो। वो साया चला गया था। सुबह अस्का जब कमरे में आई तो नायला बेहोश पड़ी थी। उसके पास वही जोड़ा था, लेकिन अब वो साफ था, बिना खून के निशान के, और पास में रखा निकाहनामा खाली था। नाम मिट चुके थे। कुछ महीनों बाद नायला ने उस हवेली को छोड़ दिया। वो अब एक नई जगह पर है, नई जिंदगी के साथ थी, लेकिन उसकी आंखों में अब भी उदासी तैरती है, क्योंकि किसी ने उससे मोहब्बत की थी, इतनी गहरी कि मौत भी उसका हल नहीं बन पाई। और आज भी जब कभी वो आईने के सामने बैठती है तो उसे वो नजर आता है मुस्कुराते हुए। मैंने तुम्हें रिहा किया, मगर खुद को नहीं। कभी कभी मोहब्बत सिर्फ साथ होने का नाम नहीं, बल्कि जाने देने का हुनर भी होती है। ऐसी ही दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें।